हेलो, दिस इज़ मी अब्दुर्रहमान। आज हम नया टॉपिक को डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान में जो एक्सीडेंट्स होते हैं, ट्रैफिक एक्सीडेंट्स होते हैं, उसके बारे में आज हम उसको डिस्कस करेंगे। उसकी क्या रीज़न्स है और उसके क्या इफ़ेक्ट्स हैं हमारी इकॉनमी के ऊपर और हमारी जो सोशल लाइफ है उनके ऊपर क्या इम्पेक्ट्स हैं। तो वो सब हम इंशाल्लाह आज डिस्कस करेंगे कि उसके क्या रीज़न हो सकते हैं, क्यों ट्रैफिक से मतलब एक्सीडेंट्स हो जाते हैं और जो कीमती जानें वो ज़ाया हो जाती है पाकिस्तान में। तो सबसे पहले मैं आपके साथ एक डेटा शेयर करना चाहता हूँ। पाकिस्तान ऑब्जर्वर है, उन्होंने इस साल मार्च में उन्होंने एक सर्वे जारी किया। उस सर्वे के मुताबिक सिर्फ 3 साल में क्वेटा से कराची के रोड के ऊपर सिर्फ तकरीबन 700 से ज़्यादा लोगों की कीमती जानें ज़ाया हो चुकी हैं और 38,000 के करीब लोगों जो है वो मतलब इंजरी हो चुके हैं। और ये सिर्फ 3.5 साल का जो है वो मतलब डेटा है। इससे पहले बाकी ये सिर्फ मैं कराची और क्वेटा की रोड का बता रहा हूँ। अभी रिसेंटली जो है इस्लामाबाद से जाते हुए कलर कार के ऊपर भी वो हुआ था, मतलब एक्सीडेंट हुआ था जो है। इसके अलावा जो है वो रिसेंटली हुआ था दासू में भी हुआ था, मतलब जाते हुए KPK में। तो इस तरह काफ़ी एक्सीडेंट्स होते हैं, मतलब जहाँ से कीमती लोग जो है अपने जो है वो कीमती जान ज़ाया हो जाती है। तो उसके पीछे कुछ रीज़न्स हैं। अभी रिसेंटली मैं एक सर्वे पढ़ रहा था, उसमें उन्होंने मतलब कुछ रीज़न्स लिखे थे कि मतलब क्या क्या रीज़न्स हो सकते हैं, क्या किस रीज़न्स की वजह से ये मतलब एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। तो उनमें मोस्ट ऑफ द जो रीज़न्स है वो उन्होंने एक रीज़न बताया, वो है रोड का सिंगल होना। बहरहाल खैर ये तो मतलब पंजाब में और बहुत कम है जहाँ पे मतलब रोड सिंगल हो। ये मतलब मेरे अंदाजे के मुताबिक यानी मेरे जो खुद जो स्टडीज़ के मुताबिक ये मोस्ट ऑफ द जो ये प्रॉब्लम है ये KPK, बलूचिस्तान और सिंध में हो सकता है। सिंध में भी काफ़ी डेवलपमेंट हुई, वहाँ पे डबल रोड है। तो बलूचिस्तान और KPK में सबसे बड़ा मसला ये है कि वहाँ पे सिंगल रोड होते हैं। सिंगल रोड्स की वजह है कि वहाँ पे एक मोटरवे नहीं, बहुत कम मोटरवे से बनिस्बत बाकी पंजाब के बाकी प्रोविंसेस के, तो वहाँ पे नहीं है। वहाँ पे डबल रोड भी है। कराची का अगर आप देख ले कोयटा से ले ले आप जब आते हो तो लोलाई से महतर ये पूरा रखने तक ये सिंगल रोड है। फिर आप उस तरह कोयटा से जब जाते हो कराची, कोयटा से आते हो सककर, तो वहाँ पर आपको डबल रोड नहीं मिलेगा, सिंगल रोड ही मिलेंगे। और इसी तरह जब आप जोब जाओगे तो आपको भी सिंगल रोड मिलेगा। और CPEC का अल्लाह करे, CPEC का जो नेक्स्ट फेज़ है वो कोयटा से ही मतलब जो बलूचिस्तान में वहाँ पे डेवलपमेंट के हिसाब से हैं, जो कोयटा रोड बनेगा और उसके बाद काफ़ी रोड वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी होगा। तो सबसे बड़ा रीज़न जो है वो बताया सिंगल रोड होना। सिंगल रोड होने का मतलब ये है कि आप जब ड्राइवर होते हैं वो मतलब वो करते हैं, मतलब जल्दी पहुँचने की कोशिश करते हैं, जाहिर सी बात है सिंगल रोड से, और वो ओवरटेकिंग करते हैं। तो ओवरटेकिंग की वजह से उनको पता नहीं चलता, आगे से वो दूसरी गाड़ी आ जाती है, तो इसलिए फिर वो एक्सीडेंट हो जाता है और कीमती जानें ज़ाया हो जाती है। सिंगल रोड सबसे बड़ा मसला होता है। दूसरे नंबर पे उन्होंने जो मसला बताया था वो है ड्राइवर जो होते हैं वो मतलब अनहेल्दी ड्राइवर होते हैं। अनहेल्दी का उन्होंने ये लिखा है कि मतलब आप उसको ये समझ लीजिए कि मतलब ड्राइवर या तो उनके पास लाइसेंस नहीं होते हैं, वो इतना मतलब ट्रेंड नहीं होते हैं, या तो अगर होते हैं तो मोस्ट ऑफ द ड्राइवर जो होते हैं वो मतलब ड्रग्स लेते हैं, जिस तरह चर्च हो गए हैं, बाकी ऐसी चीज़ें वो लेते हैं ड्राइव करने के लिए। तो जाहिर सी बात है वो सबसे ज़्यादा मसला होता है कि उनको जाहिर सी बात है चलाते हुए, तो इसलिए उनका एक्सीडेंट मोस्ट ऑफ द टाइम जो है वो एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। तो और ये है चीज़ बलूचिस्तान वाले से बखूबी, और कौन जान सकता है कि वहाँ पे जो ड्राइवर जो वो कितने जो है वो डिटेक्टेड है उसके भी ड्रग्स में। तो इसलिए वो उन्होंने ये भी बताया कि मतलब रिपोर्ट्स के मुताबिक कि दूसरा रीज़न जो है वो ड्राइवर्स का जो है वो ट्रेंड ना होना, अनस्किल्ड होना, और उसके बाद जो है बच्चे को गाड़ी दी जाती है मतलब वो चलाने के लिए, वो एज तक नहीं पहुँचती, इसलिए उनको गाड़ी, और उनके पास लाइसेंस भी नहीं होता, और उसके बाद जो है वो मोस्ट ऑफ द जो है वो ड्रग्स एडिक्टेड होते हैं, तो वो नशे करते हैं। तीसरा रीज़न जो उन्होंने ये बताया था कि और स्पीड की वजह से मोस्ट ऑफ द गाड़ी आप अगर आप चेक कर ले तो वो जल्दी पहुँचने की जगहों में होता है, तो
اور اسپیڈ کرتے ہیں، مطلب لمٹ ہے تو وہ 120 ہے، تو لیکن وہ 120 نہیں 150 تاکہ وہ اسپیڈ لیں، تو اس لیے اور اسپیڈنگ کی وجہ سے بھی کافی ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں. یہ لاسٹ میں جو ہے وہ اسلام آباد سے لاہور سے اسلام آباد جاتے ہوئے جو گاڑی کا ایکسیڈنٹ وہ اور اسپیڈ کی وجہ سے، کیونکہ وہ وہاں پہ موڑ کی وجہ سے وہ اس کی کٹائی نہ ہو پائی، تو اس لیے اس کا ایکسیڈنٹ ہوا. اور اس کے بعد جو انہوں نے بتایا تھا کہ مطلب 3 ریزن انہوں نے بتایا: سنگل روڈس کی وجہ سے، انسکل ڈرائیور کی وجہ سے، اور تیسرے نمبر پر اور اسپیڈ کی وجہ سے، اور جو پانچویں ہے وہ چوتھا انہوں نے یہ بیان کیا کہ وہ مطلب انہوں نے وہ چیز کو وہ کر دیا تھا، لکھا تھا کہ وہ جو ڈرائیور ہوتے ہیں وہ اوور ٹیکنگ بہت زیادہ کرتے ہیں. اوور ٹیکنگ کا مطلب ہوتا ہے مطلب جب سنگل روڈ ڈبل روڈ پہ آپ جانا ہو تو 2 گاڑی اگر کسی لین میں جا رہے ہو تو تیسرا آپ اوور ٹیکنگ کر کے اس سے آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس سے بھی موسٹ آف دا مطلب وہ ہو جاتا ہے. اور تیسرے نمبر پر جو مطلب آج کل بہت زیادہ انسیڈنٹ بلوچستان میں تو خصوصاً ہو جاتے ہیں ہر دن. آپ کو مطلب کسی جگہ پہ آپ کو ملے کہ بائک والوں نے ایکسیڈنٹ کیے. ظاہر سی بات ہے بائک جو ہوتا ہے وہ وہ اسے کہتے ہیں کہ 2 پائے والے 2 پائے کے اوپر آپ ٹرسٹ نہیں کر سکتے بنسبت گاڑی کے. تو اس لیے بھی موسٹ آف دا انسیڈنٹ جو بلوچستان یا سندھ میں ہو جاتے ہیں وہ اس میں ظاہر سی بات ہے زیادہ اسپیڈنگ کی وجہ سے بھی ہو جاتی ہیں. ابھی ریسنٹلی جو ہے ہمارے خود اپنی فیملی میرے چچا کے بیٹے تھے، ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا. اس سے پہلے ان کے ایک دوست تھے، وہ ان کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوا تھا کہ مطلب آتے ہوئے راستے میں اس کی کسی گاڑی سے ٹکر ماری، اور اس کے بعد جو ہے وہ ٹکر مارنے کے بعد جو ہے وہ ہو گیا، ان کی ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ شہید ہو گئے. تو اس لیے بہت زیادہ احتیاط کرنا چاہیے ڈرائیونگ کرتے ہوئے. آپ کو مطلب بہت کیئرفل ہونا چاہیے اور اپنے بچوں کو خصوصاً نگرانی میں رکھنا چاہیے کہ یار یہ میرے بچہ کہیں جا رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، اور کس کے ساتھ جا رہے ہیں اور کہاں پہ جا رہے ہیں، کیا وہ جگہ ان کے لیے وہ پلیس ان کے لیے سیف ہے. یا اس طرح اگر ڈرائیور مطلب آپ کمپنیاں سے پاکستان میں کافی کمپنیاں ہیں جن کے ڈرائیورز بہت اسکلز ہوتے ہیں اور وہ بہت پروفیشنلز ہوتے ہیں. وہ اچھی گاڑی اگر آپ نے کبھی بھی ٹریول کرنا ہے تو اس بسیز والے اور ان کمپنی کو پریفر کر دیں تو انشاءاللہ آپ کو بہت مطلب اچھی طریقے سے پہنچائیں گے. زیادہ ٹائم لے لے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن وہ جس طرح موٹر وے پہ لے گا دیر سے پہنچنا نہ پہنچنے سے بہتر ہے. تو آپ بھی کوشش کریں اور آپ بھی کیئرفل ہو کر کے ڈرائیو کریں. اگر آپ نے خود اپنی گاڑی میں کرنی ہے تو آپ کیئرفل ہو کر کے ڈرائیو کریں اور اپنے جان کی، کیونکہ آپ اگر ایک آپ جانے سے آپ کے پیچھے جتنے بھی لوگ ہیں مطلب پوری فیملی ہے، اگر وہ شادی شدہ تو پوری فیملی یتیم ہو گئی اور پورے گھر والے یتیم ہو گئے، اور انہوں نے مطلب ایک قسم کا انہوں نے پورا گھر کو مطلب صرف ان کا زندگی وہ نہیں ختم برباد تباہ برباد نہیں ہوئی، مطلب زندگی تو ان کی چلو ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ ان کے شہید، کیونکہ ایکسیڈنٹس میں جو بھی مرتے وہ شہید ہوتے ہیں تو وہ تو چلو ٹھیک ہے وہ شہید ہو گیا وہ ٹھیک ہے انہوں نے جو بھی ان کا مطلب ذہن میں ہوگا. لیکن جو باقی بھی فیملی کو اذیت ہوتی ہے پھر پوری زندگی فیملی کو اذیت ہوتی ہے، کیونکہ سم ٹائم ہوتا ہے صرف کمانے والا وہی ہوتا ہے، تو اس لیے پھر وہ پورے فیملی ڈپینڈنٹ اسی کے اوپر ہوتا ہے اور اسی کے اوپر وہ اپنا سارا دار و مدار ہوتا ہے. تو اس لیے کیئرفل ہو جائے اپنے اس کے بارے میں، اپنے بچوں کے بارے میں سوچیں، اپنے بارے میں سوچیں. تو انشاءاللہ آئی ہوپ کہ مطلب پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے ریسنٹ گورنمنٹ ہے یا جو آنے والے وہ انفراسٹرکچر بلوچستان کے خصوصاً وہ ٹھیک کریں گے اور روڈس ڈبل بنائیں گے تو انشاءاللہ ایکسیڈنٹس کی جو واقعات اس میں کمی آئے گی.